अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? चाय मत सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुनाता हूं कि मौलवियों को आराम नहीं आ रहा रमजान में भी, अगरचे इनका बड़ा भाई कैद है लेकिन ये पूरी ड्यूटी कर रहे हैं, उसकी कमी महसूस नहीं होने दे रहे। अब हमारे वो जो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब है हाफिज़हुल्लाह ताला, कुछ अरसे बाद उनको फिर कोई जरासीम उनके अंदर आते हैं और कहते हैं नहीं मेरे सामने बिठाओ। क्योंकि जो सही प्रॉपर उलमा है वो तो आपको मानते ही नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपका क्या स्टेटस है। वो पिंडी का एक काला कौवा। वो देवबंद से मेरे खिलाफ फतवा निकला कि इंजीनियर साहब अहले सुन्नत से खारिज है, और मैं कहता हूं तो अल्लाह दे बंदे हो 100 साल पहले आला हजरत अहले सुन्नत के इस्लाम तो खारिज कर गए ने, तुझे अपनी फिक्र करो। भाई मिर्जे को वो तो मानते ही नहीं है, वो तो इसको सारे गुमराह समझते हैं। ओए होए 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 बात है। और अपना हाल इसका यह है कि सवाए पिंडी की चंद मस्जिदों के जो 10 से भी कम है, किसी मस्जिद में ये इज्जत के साथ नमाज भी नहीं पढ़ सकता, क्योंकि दूसरी तरफ दावत इस्लामी ने इसको राफजी डिक्लेयर कर दिया है, जलाली पार्टी ने राफजी डिक्लेयर कर दिया है। ऑलमोस्ट बरेलवी से ये लोग फारिग हो चुके हैं और अपने आप कहता है मैं नुमाइंदा हूं बरेलवियों का। अब रह गया पीछे कौन? वो यूथ रह गई, वो लोग जो दीन से वैसे भी दूर हैं। मौलवियों से लोग आवाजार हुए हैं, कौन सुनता है यार इनकी बातें, कहानियां करवाते हैं, ना कोई आयत ना कोई हदीस। उनका तो मिजाज यही है कि ओए तू तकौड़ ये मौलवियों का दे दिया। तो अब इस वजह से इनकी दुकान चल रही है, इनकी सौदा बिक रहा है। अब इसके ऊपर तो मुझे सिर्फ हंसी आती है इनकी सोच के ऊपर कि तुम लोगों को चंदे करोड़ों के किस लिए दिए थे कि तुम एक दुकान नहीं अपनी खोल सके मीडिया पे। गजब बेइज्जती है। तो बहरहाल ये भी मैं अर्ज कर दूं कि ये जो फितने होते हैं इनका बहुत मुख्तसर दौरानिया होता है। बिल्कुल ठीक है, ये अरबी वाला फितना है, आजमाइश। आप पीछे तमाम देख लें, जितने भी फितने उनका बड़ा उनके असरात रहते हैं, लेकिन उनकी उम्र बड़ी थोड़ी होती है। फितनों की हमेशा उम्र बहुत थोड़ी होती है। एक जेल वो तो कॉन्फिडेंस लेवल आसमाना है। हम यही कर सकते हैं कि मिर्जा साहब से गुजारिश कर देते हैं 5 अकीदे से बताए। आज 2 साल हो गए जवाब नहीं आया। तो एक दिन आपके साथ भी कर लें, तो आप तैयार हैं उनके साथ हर वक्त? तो वड्डा कटो, डायरेक्ट फाइनल मैच खेलिए। हाँ मैं देखें मिर्जा साहब से गुजारिश करूंगा कि अगर खैर ये तो हमें मालूम है कि वो आदमी शुब्दबाज है, यानी एक गरीब और तो बदतमीज। अभी मैं पहले तो मैंने था, मुझे पक्का यकीन है वो कभी भी ऐसे नहीं आएगा। वो आएगा भी तो पॉइंट स्कोरिंग के लिए, स्टूडेंट्स को एक एंटरटेन के लिए, एक नई वीडियो के लिए कि ताकि मेरा व्यूज और इस वीडियो के इतने व्यूज हो गए। अल्लाह के बंदो, तुम इतने बड़े बड़े उलमा हो, तुम्हारे मानने वाले हैं करोड़ों की तादाद में, बापा जानी के मानने वाले हैं, तुम लोगों की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। मीम्स का मटेरियल तुम लोग प्रोवाइड करते हो, खामखाजी व्यूज लेने के लिए करता है। भाई मेरी पुरानी वीडियोस भी देखो और नई वीडियोस भी देख लो, उनमें भी नहीं है जब तक कि तुम मुझे छेड़ते नहीं हो। इहकाक हक और इब्ताल बातिल के लिए यार अगर लाइव हो, मैं लाइव किसी न्यूट्रल जगह पर लाइव हो, सरकार फंस जाओगे, बड़े पैड़े फंसोगे, कोई कटिंग नहीं होगी, कुछ नहीं मैं कह होगी। रहा हूं उसामा भाई, दुनिया पाकिस्तान का कोई एंकर हो, कोई चैनल हो, वो आ जाए, कोई बंदा होस्ट आ जाए, अभी बदत है भाई, अभी बदत है, या किसी भी पाकिस्तान का कोई भी इदारा किसी भी जगह पर हमें जिसे कहते हैं ना उसूली पुरअमन। यार झूठ बोल रहा है, ये बकवास कर रहा है। अरे मैं तो इसी को ढूंढ रहा था। हमारे जीटीवी के जो एंकर हैं जो आजकल रमजान नशियात लेके चल रहे हैं, उनकी जानिब से मेरा नाम लेकर ओपनली मुझे चैलेंज किया गया कि अगर आप में जुर्रत है तो आप प्रोग्राम में आकर दिफा करें। अगर आपको बहुत शौक है, आइए प्रोग्राम में बैठ के अपना मौकिफ दीजिए। कैमरे और कमरे में बैठ के हमारे मेहमानों के हवाले से आप मौकिफ देंगे। इतनी आपके अंदर जुर्रत है तो आए प्रोग्राम में। हम तो चाहते हैं कि ये सारे थत्ते सामने आए, सारी थत्तियां सामने आ गई हैं। हाँ, मैंने कहा चूंकि अब इसने मुझे ललकारा है कि जुर्रत है तो मीडिया पे आके हमारे लाइव सेशन को ज्वाइन करके जवाब दे, तो मैं तो तैयार हूं। इस दफा शेर निकला है फिरौन। हाँ, क्योंकि अब मौका है, इसलिए मैंने कहा कि ठीक है जी, ये इसने मुझे बुलाया है, अब आपकी जिम्मेदारी है कि मुझे मौका दें और मैं आके 10 मिनट में अपना मुकदमा बयान करूं। One million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. ये जिन किताबों का हवाला दे रहे हैं, पहली बात ये किताबें ही उन बुजुर्गों के साथ गलत मंसूब है। अब मुझे बताएं, मैं जब आके ये बताऊंगा कि तू कह रहा है किताब चेंज होगी, 2009 में तो तूने शिबली रसूलुल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा किया है। अब तेरा क्या बनेगा मुफ्ती, और तेरा क्या बनेगा डैश डैश।
ان کو تو اندازہ ہی نہیں تھا, یہ بڑھ کے مار رہے تھے. میں کہا جی آؤ, میں ثابت کروں گا کہ یہ منہاج جو حقیقت ہے, یہ جو راستہ ہے امت کا, یہ اس سے ہٹ چکا ہے. میں اس کو مرزے کی گفتگو سے, مرزے کی چیزوں سے میں ثابت کروں گا. وہ کراچی کے مفتی صاحب سے آج تک بورا نہیں کھلا, اور یہ آج تک اپنا وہ علم کا خزانہ بہا نہیں سکے, اور کہتے ہیں, وہ کہتا ہے ویڈیو میں جواب دو, تو میں ویڈیو میں جواب نہیں دوں گا, سامنے بیٹھ کے جواب دوں گا. اب اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ صرف شرارت والی بات ہے. لیکن تمام ان کے فالوورز سے میری گزارش ہے, ان کے سٹوڈنٹس سے, کہ یار خدا کے لیے آپ اتنے للے ہیں اور نہ سجاؤ تمہیں, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک بندہ آپ کو جو ہے نا وہ غلط استعمال کر رہا ہے, آپ کے جذبات سے کھیل رہا ہے. اس کا تو مطلب یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو میٹنگ کر کے میرے عقائد اور نظریات کے اوپر شرعی فتویٰ دینا چاہیے, اور ایک بڑا لانچ کر کے آپ کی خواہش کے اوپر میرے ساتھ علمی ڈسکشن کروانی چاہیے. میں نے تو اپنے نظریات ریکارڈ کروا دیے. دیکھیں جو مفتی یہاں سے گئے ہیں, میں نے اس وقت بھی کہا تھا کبھی بھی ان باتوں کے جواب نہیں دیں گے. وہ جو کراچی کا مفتی آیا تھا وہ کہہ رہا تھا میں بورا لے کے آؤں, بورا آج تک نہیں کھلا. پنڈی کا مفتی کہہ رہا تھا آپ سامنے بٹھائیں, پھر دیکھیں انجینئر صاحب کی نظر کرم جب ہم پہ پڑے گی تو کیسے علم کے چشمے رواں ہوں گے, سامنے بیٹھ کے جواب دوں گا. میں نے کہا تھا چل یار تو اکیلا بھاگ کے جیت گیا, اب تو اپنے ممبر پہ جا کے نا ان باتوں کے جواب دے. آپ اس کو کیوں نہیں مجبور کرتے ہیں کہ یار یہ آرام کے ساتھ تو بیٹھ جانا, علماء کے ساتھ بیٹھ, پراپر گفتگو کر. اور سرکار اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اپنی کوئی نمائندہ شخصیت کی بات کریں, اس کی وجہ ہے کہ آپ کو تو اکثریت نہیں مان رہے. اکثریت تو پارٹی وہ ہے جو الیاس قادری پارٹی اور ڈاکٹر اشرف آصف جلالی پارٹی ہے, وہ تو آپ کو رافضی مانتے ہیں. تو آپ بریلویوں کے کہاں سے نمائندہ ہو گئے؟ سیدھی سی بات ہے, میجورٹی تو ان کے ساتھ ہے. آپ کو کس نے نمائندہ شخصیت بنا دیا؟ اور ان کی بھی بات ہم کریں گے, وہ بھی نمائندہ شخصیت نہیں ہے ڈاکٹر اشرف جلالی, کیونکہ دوسری پارٹی ان کے خلاف ہے. نمائندہ شخصیت ہے مفتی منیب الرحمان صاحب. ہاں, جب سعد رضوی صاحب کے دھرنے کے اوپر مشکل وقت آیا تھا تو اس وقت کے آرمی چیف نے مفتی منیب صاحب کو بلا کر ثالثی کروائی تھی. وہ ہے نمائندہ شخصیت. تو نکالو اپنے بڑوں کو, ہاں وہاں لگواؤ 14 اگست کے اوپر. ہاں ہاں یار, ہمارے پاکستانی قوم بھی اپنے صدر پاکستان کو وہاں لگواتی ہے. ہاں تو سرکار آپ کے فرقوں کے اوپر برا وقت آیا ہے تو نکالو اپنے بڑے باہر. ہاں نکلے مفتی منیب صاحب. میں ہوں مفتی منیب, اس میں کوئی شک نہیں, میں ہوں مفتی اعظم پاکستان. انجینئر کدھر ہے, نکل آ. مفتی صاحب آئے, ان کو آنے کا ٹکٹ بھی دوں گا, اور اسلام آباد سے جیلم کی میں اسپیشل گاڑی ان کے لیے بھجواؤں گا, اور یہاں میں انہیں بٹھاؤں گا, خود سامنے بیٹھوں گا. ہاں اتنا مشکل وقت آیا ہوا نا یار, یہ بڑے کس دن کام آنے ہیں؟ اس سے برا وقت آنا تھا فرقوں پہ, اسی دن کے لیے بندے سنبھالے ہوئے تھے نا. نکالو. اچھا تم کہتے ہو اگر یہ بول نہیں سکتے تو میں ایک اور آفر دیتا ہوں, یہ آ جائے, تم ان کے ساتھ بیٹھ جاؤ, ان کو سامنے بٹھاؤ اسٹیچو بنا کے, اور پہلے اناؤنسمنٹ کرو کہ ان کو چونکہ بات کرنی نہیں آتی, ان کے بہاف پہ میں بولوں گا. انجینئر صاحب آؤ, ختم نبوت کے اوپر بات کرو, عقیدت توحید کے اوپر بات کرو, گستاخانہ عبارتوں کے اوپر بات کرو, میں کرنے کے لیے پھر بھی تیار ہوں. یہ معقول ہے نا جی؟ اس سے بھی آسان, اگر وہ بڑوں کو ہوا نہیں لگا سکتے, بڑوں سے ایک ویڈیو کلپ بنواؤ. اچھا پھر کہتا ہے کہ جی مجھے جواب دیں ویڈیو میں آ کر. ویڈیو میں کہتا ہے جی مجھے, وہ یار تو ویڈیو میں ہم سے ہو رہا ہے, تمہارے سامنے آ کر ہم سے بحث کیوں نہیں کر رہے ہو؟ جب تمہارے اپنے مولوی تمہیں اس قابل نہیں سمجھتے کہ تمہارے حق میں اتنی سی ویڈیو بنا دیں, میں تمہیں اس قابل سمجھوں کہ اپنے سامنے بٹھا لوں. اور فرقوں کی دکانیں بند. The damage has been done.